हिंद में हिकमत दी कोई कहाँ से सीखे, न कहीं लज्जत किरदार न अफकार अमीक, हल्काए शौक में वो जुर्अत अंदेशा कहाँ, आह महकूमियों तकलीदो जवाले तहकीक, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं, हुए किस दर्जा फ़कीहाने हरम बे तौफीक। इन गुलामों का ये मसलक है कि नाकिस है किताब कि सिखाती नहीं मोमिन को गुलामी के तरीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इस नज़म में इज्तिहाद की वो हकीकत अल्लामा साहिब ने बताई है जो मुसलमानों ने महकूमी के ज़माने में इख्तियार किया। यानी जब मुसलमान, अब भी हम महकूमी के ज़माने में ही रह रहे हैं। महकूमी इस तरह है, इकोनॉमिक इंपीरियलिज्म भी है, हम मगरबी ताकतों के ग़ुलाम भी हैं, वर्ल्ड बैंक के ग़ुलाम हैं, IMF के ग़ुलाम हैं, और आप जानते हैं इसके अलावा हम ज़हनी तौर पर ग़ुलामी का शिकार हैं, तहज़ीबी तौर पर ग़ुलामी का शिकार हैं, माशी तौर पर तो ग़ुलामी का शिकार हैं ही सही, माशरती तौर पर भी ग़ुलामी का शिकार हैं। तो इन तमाम ग़ुलामी की किस्मों से अपने नौजवानों को, अपने साथियों को, अपने बहन भाइयों को, अपने दोस्तों को, अपनी उम्मत मुस्लिमा को और इंसानियत को निकालना, ये एक मोमिन का अज़्म होता है, उसकी हिम्मत होती है, और इसके लिए वो अपनी ड्यूटी अदा करता रहता है। इज्तिहाद नज़्म में इकबाल फरमाते हैं, हिंद में हिकमत दी कोई कहाँ से सीखे, हिंद में हिकमत दी कोई कहाँ से सीखे। यानी हम बरसगीर में, बरसगीर पाको हिंद के अंदर रहने वाले, ये मशरक़ की तरफ रहने वाले, ईस्ट में रहने वाले, उस वक्त चूँकि इकबाल मुत्तहिदा हिंदुस्तान के अंदर रहते थे और इकट्ठा बरसगीर का ये इलाका था जिसके अंदर पाकिस्तान, हिंदुस्तान ये इकट्ठे थे। तो इकबाल फरमा रहे हैं, हिंद में हिकमत दी कोई कहाँ से सीखे। ये फरमा रहे हैं कि अब हम दीन की हिकमतों को, दीन के असरार और रमूज को, दीन की खूबसूरती को, दीन के हुस्न को, दीन के कमालात को कहाँ से सीखें। ये क्यों फरमा रहे हैं इकबाल, न कहीं लज्जत किरदार न अफकार अमीक। इकबाल फरमा रहे हैं दो ही तरीके थे ना, एक तो दीन को बताने वाला, दीन को समझाने वाला, एक तो मुसलमान या मोमिन जो दीन का दाई हो है, जो दीन का दावत देता है, बिलखुसूस जो अहले दीन हैं, हमारे जो बुजुर्ग हैं, क्या कहते हैं, या तो उनका किरदार ऐसा हो, उनकी शख्सियत ऐसी हो, उनका किरदार ऐसा हो, उनका अखलाक ऐसा हो, और उनकी मोहब्बत ऐसी हो, उनकी केयर ऐसी हो, उनका प्यार ऐसा हो, उनका अदब ऐसा हो, और वो ऐसे मिलनसार हों, ऐसा साथ देने वाले हों, ऐसे गमगुसार हों, ऐसा सहारा बनने वाले हों, ऐसा एम्पैथाइज करने वाले हों। यानी दूसरे की जगह पे जाके देखने वाले को कहते हैं एम्पैथाइज करने वाला, यानी एम्पैथी रखने वाला, दूसरे की जगह पे जाके सोचने वाला। एक बच्चे की जगह पे जाके ये सोचना, ये बच्चा कैसे सोचता है, इसके सवालात क्या हैं, इसकी मुश्किलात क्या हैं, इसके ज़हन की उलझने क्या हैं। तो या तो ये किरदार हो, तो ये किरदार जब कोई बात बताता है, दीन की ब्यूटी को बताता है, दीन के असरार और रुमूज़ को बताता है, दीन की जिम्मेदारियों को बताता है, तो सुनने वाला वैसे ही उसका जी चाहता है मानने के लिए, बताने वाले के किरदार की वजह से, शख्सियत की वजह से। जैसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुरान हकीम को अहले अरब के सामने पेश किया, वही इलाही को पेश किया, तो पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके उनको कहा, लबिस्तु फीकुम उम्रा, मैंने तुम्हारे दरमियान एक उम्र गुजारी है, बताओ तुमने मुझे कैसा पाया। वो सब पुकार उठे, हुजूर हमने आपको सादिक पाया है, हमने आपको अमीन पाया है। अब मुझे बताइए, जिसे दुश्मन भी कहते हैं सादिक हैं, दुश्मन भी कहते हैं आप अमीन हैं, सादिक हैं यानी सच्चे हैं, अमीन हैं यानी अमानतें अदा करने वाले हैं। अजीब बात है, कुफ्फार बात तो नहीं मानते थे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन से तो वो इनकार करते थे, लेकिन उनमें ये जुर्रत नहीं थी कि वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई का इनकार करें। उनमें ये जुर्रत नहीं थी वो मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत का, सदाकत का लोहा मानने से वो किसी दौर में मुनकिर नहीं रहे, कभी मुनकिर नहीं रहे। इसे कहते हैं लज़्ज़त किरदार। तो इकबाल फरमा रहे हैं, हिंद में हिकमत दी कोई कहाँ से सीखे। अब हमारे यहाँ कोई दीन कैसे सीखे, कहाँ से सीखे, वो कहाँ समझ में आए। अब दीन बताने वाले हमारी तरह के हो गए, हम लोग लोगों को दीन बताते हैं और कुरान मजीद की दावत देते हैं और हिदायत की तरफ बुलाते हैं, दीन की तरफ बुलाते हैं, ईमान की तरफ बुलाते हैं, रब्बे जुल जलाल की मारिफत की तरफ बुलाते हैं, रब्बे जुल जलाल के साथ ताल्लुक बनाने की तरफ बुलाते हैं। लेकिन हमारा किरदार क्या होता है, हमारा किरदार क्या होता है। न सच्चाई है, न अमानत है, न अदब है, न इखलास है,
نہ محبت ہے، نہ غم گساری ہے، نہ لوگوں کا سہارا بننا ہے ہمارے اندر، نہ لوگوں کی مدد کرنا ہے، ذخیرہ اندوزی ہے ہمارے اندر، اور دولت کا لالچ ہے ہمارے اندر، اور اپنے وسائل پہ سانپ بن کے بیٹھنے کی عادت اور اتوار ہیں ہمارے اندر، تو اقبال فرماتے ہیں لذت کردار نہیں ہے، یہ لذت کردار ہے، نہ افکار عمیق کے غور و تدبر، قرآن مجید کے اندر غور و تدبر، دین کے اندر غور و تدبر، اس انداز میں گہرائی میں جانا اور دین کی حکمتوں کو سمجھانا، اور دین کے اندر جو گہرائی موجود ہے اس کو لوگوں کو سمجھانا، یہ دوسری بات تھی نا، یعنی دوسری بات یہ تھی جس سے دین سمجھ میں آنا تھا۔ دو ہی باتیں تھیں، ایک تو یہ تھا کہ جو بتانے والے لوگ ہوتے، جو اہل علم ہوتے، جو اہل شریعت ہوتے، ہم جیسے لوگ جو مسلمان ہیں جب لوگوں کو بلاتے تو ان کا کردار بہت شاندار ہوتا، اور دوسری بات یہ ہوتی کہ وہ غور و فکر بہت ہوتا، تدبر بہت ہوتا، گہرائی میں جاتے اور کانسیپٹ کے لیول کے اوپر، علمی سطح کے اوپر چیزوں کو بہت اچھے سے سمجھا دیتے۔ لیکن انفارچونیٹلی اقبال فرماتے ہیں اب دونوں ہی باتیں نہیں رہی، کردار کے اندر لذت نہیں رہی اور افکار کے اندر گہرائی نہیں رہی۔ پھر اقبال فرماتے ہیں حلقۂ شوق میں وہ جرأت اندیشہ کہاں، آہ محکومی و تقلید و زوال تحقیق۔ اقبال کہتے ہیں حلقۂ شوق کہتے ہیں اہل تصوف کو، حلقۂ شوق کہتے ہیں شوق کا حلقہ، یعنی شوق والوں کا، محبت والوں کا، عشق والوں کا حلقہ، ان کی محفل، اسے کہتے ہیں حلقۂ شوق۔ تو حلقۂ شوق میں وہ جرأت اندیشہ کہاں، آہ محکومی و تقلید و زوال تحقیق۔ اقبال فرماتے ہیں پہلے جو اہل تصوف تھے ان سے بھی دین پھیلا کرتا تھا، کیونکہ وہ بھی بڑی دین کی حکمتوں کو سمجھتے تھے، شریعت کو سمجھتے تھے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو سمجھتے تھے، رب ذوالجلال کی معرفت والے لوگ تھے وہ۔ تو اقبال فرما رہے ہیں حلقۂ شوق میں جب وہ سوچنے کی جرأت تھی، وہ جرأت اندیشہ، سوچنے کی جرأت اور غور و فکر کی جرأت اور دین کی حکمت کو جاننے کی جرأت اور دین کے اسرار و رموز کو جاننے کی ہمت، تو اقبال فرما رہے ہیں کہ شوق کے حلقے میں، اہل محبت میں، اہل تصوف میں، اقبال فرماتے ہیں ان کے اندر اب وہ غور و فکر کی ہمت نہیں رہی، تحقیق کی ہمت نہیں رہی، آہ محکومی، اب وہ محکوم ہو گئے ہیں، اب وہ غلام بن گئے ہیں۔ اقبال کہتے ہیں جب اندھی بہری گونگی تقلید ہم شروع کر دیتے ہیں، ایسی تقلید جس میں ہم حقیقت کو نہ سمجھ رہے ہوں، ایسی تقلید جس میں اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھے بغیر ہم تقلید کر رہے ہوں، جب ہم قرآن حکیم کے بنیادی پیغام کو سمجھے بغیر بس جس نے جیسے کہا ویسے کرتے چلے جا رہے ہوں، ہاں اس کے اندر ظاہر ہے جو اہل علم ہوں گے، جو اللہ والے ہوں گے، جو پرہیزگار اور متقی اور اہل علم ہیں، وہ تو سر آنکھوں پہ، ان سے تو سیکھ کے چلنا ہے، انہوں نے ہی تو قرآن حکیم کی شرحیں لکھی ہیں، انہوں نے ہی تو حدیث مبارکہ کی شرحیں لکھی ہیں۔ اس لیے جو علماء حقیقت ہیں، جو علماء متقی علماء ہیں، پرہیزگار علماء ہیں اور محقق علماء ہیں اور مفسر علماء ہیں اور محدث علماء ہیں اور جینون صوفی علماء ہیں، ان کو اقبال نے، جینون اہل تصوف ہیں، ان کو اقبال نے کہیں تنقید کا نشانہ نہیں بنایا۔ وہ تو اقبال ہمیشہ ان کو سر آنکھوں پہ رکھتے تھے، ان کے ساتھ بڑے محبت اور پیار کا اور ادب کا رشتہ اقبال کا ہمیشہ سے رہا ہے۔ تو اقبال ان کو نہیں کہہ رہے، ہر ایک کو نہیں کہہ رہے، بلکہ اندھی بہری اور گونگی اس تقلید کو جس میں نہ کہیں پتہ کہ قرآن مجید کے احکام کی پیروی درست انداز میں ہو رہی ہے یا نہیں، اور نہ اس پہ غور کیا کہ حدیث مبارکہ کو پوری طرح سے ہم فالو اور اتباع اس کی کر رہے ہیں یا نہیں۔ اب مسلمان نے تحقیق چھوڑ دی ہے، غور و فکر چھوڑ دیا ہے، ریسرچ چھوڑ دی ہے، چیزوں کی گہرائی میں جانا چھوڑ دیا ہے، انوینشنز چھوڑ دی ہیں اور ڈسکوریز چھوڑ دی ہیں، اور چیزوں کو جب گہرائی سے اور چیزوں کو ڈیپتھ میں جا کے دیکھنا جب چھوڑ دیا، اسی کو محکومی کہتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اسی طرح کے لگاتار دنیا و آخرت میں کامیابی کے پیغامات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل لازماً ابھی سبسکرائب کر لیں اور اپنے تمام فیملی اور فرینڈز کو بھی سبسکرائب کرا دیں، تاکہ دنیا کی کامیابی اور آخرت کی کامیابی کے لیے ہمارے پیغامات لگاتار آپ تک پہنچتے رہیں اور ہمارے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے، اس کی دعاؤں کی بھی آپ سے درخواست ہے۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ خیر۔